अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। सूरत हाल जी बहुत ही दिलचस्प हो चुकी है और ख़तरनाक भी हो चुकी है। कल मैंने आपको बता दिया था कि सुप्रीम कोर्ट का फौजी अदालतों के अंदर सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से बेंच टूट जाएगा, और आज आपने देखा कि पूरी कौम को सुबह सुबह एक बड़ा झटका लगा, एक बड़ा सरप्राइज मिला कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जिन्होंने सबसे पहले उठकर खड़े होकर यह कहा था कि मैं जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब का रिश्तेदार हूं, अगर किसी को मुझ पर एतराज है तो अभी बता दे, मैं मुकदमे की समाअत नहीं करता। जिस पर लतीफ खोसा साहब, एतजाज एहसन साहब और उसके बाद हुकूमती नुमाइंदे अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर खान ने भी कहा था कि हमें किसी किस्म का कोई एतराज नहीं है, आप केस सुने। आज उन पर भी एतराज उठा दिया गया। बिल आखिर वो बेंच से उठकर चले गए और बेंच टूट गया। अब इसके बाद चीफ जस्टिस कितने गुस्से में हैं, क्या उन्होंने बेबसी का इजहार किया है, इस पर तो हमने बात करनी है। सबसे अहम चीज क्या है? सबसे अहम चीज यह है कि डीजीआईएसपीआर, नए डीजीआईएसपीआर दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं बहुत जल्द। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी हो या हो रही हो, लेकिन देखिए अचानक ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, और जो लोग मुझे रेगुलर देखते हैं, मैंने कल कहा था आप ये चैनल विजिट करें, जहां पे भी आप मेरे फेसबुक पेज पे अगर देख रहे हैं वो विजिट करें। मैंने कल आपको बताया था कि बहुत जल्द डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस मुतवक्के है। मैंने आपको बताया था सहाफियों के साथ मुलाकातें कर रहे हैं आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब। मैंने आपको बताया था मरी और इस्लामाबाद के अंदर मरियम नवाज के साथ मुलाकातें हो रही हैं एस्टैब्लिशमेंट के अहम लोगों की, उसके बाद पैगाम रसानी हो रही है। और अब सूरत हाल दुबई के अंदर यह है कि मफरूर बघोड़ा, नवाज शरीफ भी वहां पे मौजूद है, जरदारी भी वहां पे पहुंचा हुआ है, बिलावल भी पहुंचा हुआ है, फजलुर रहमान भी पहुंच रहा है, बाप पार्टी वाले भी पहुंच रहे हैं, और बाप पार्टी वाले भी नून लीग के अंदर जो है वो शमूलियत इख्तियार करने जा रहे हैं, और तमाम लोटे वो भी अब नून लीग के अंदर शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। तो दुबई पाकिस्तानी सियासत का मरकज बना हुआ है, वैसी सूरत हाल है, और डीजीआईएसपीआर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। फौजी अदालतों का मामला है, और आज का बेंच टूटना मैंने आपको बताया था कि एस्टैब्लिशमेंट का बड़ा दबाव है बंदयाल पर, बंदयाल को चारों तरफ से घेरा हुआ है, बंदयाल साहब का बस नहीं चल रहा कि वो करे क्या, और आज वही हमला हो भी गया। और आप देखते हैं कि आईएसपीआर प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या तीर मारते हैं, लेकिन जरा ये बताते हैं कि सारी की सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद जो है इमरान खान को गद्दार डिक्लेयर करना, इमरान खान को 9 मई के वाकयात का सरगना डिक्लेयर करना, और फौजी अदालतों को चैलेंज करना, और ये बताना खबरदार हम पर हमला हुआ है, हमारी इज्जत पर आंच आई है, कोई भी अदालत इमरान खान को रेस्क्यू करने की कोशिश ना करे। इस पर हम मजीद भी बात करते हैं, लेकिन कुछ खबरें, कुछ चीजें मैं आपके सामने रख लूं कि आज असल में वारदात क्या डली है। सबसे पहले भी जब बेंच टूट गया तो इस पर चीफ जस्टिस बड़े गुस्से में आए, और उनकी बेबसी का जिक्र मैं करता हूं। कभी कहा जाता है बेंच दुरुस्त नहीं बनाया गया, आप हमें हम ख्याल जजेस का ताना देते हैं, आप करना क्या चाहते हैं? हमने हमेशा तहम्मुल का मुजाहरा किया है, हमने अदालती फैसलों पर अमल दरामद ना करने वालों को सजा नहीं सुनाई, हम समझते हैं यह वक्त एक कदम पीछे हटने का है। चीफ जस्टिस का अटॉर्नी जनरल से मुकालमा। चीफ जस्टिस ने कहा आप करना क्या चाहते हैं? कभी आप कहते हैं हम ख्याल जजेस, जिस जज पर एतराज उठाया गया है मंसूर अली शाह, इनके बारे में तो नून लीग बड़ा कहती थी कि अपने जज हैं, असूली फैसला करते हैं। मंसूर अली शाह ने क्विट किया, मंसूर अली शाह का ये एहतजाज, तो आज जो हम ख्याल जज नहीं है, आज तो हुकूमत ने उस पर भी एतराज उठा दिया। तो चीफ जस्टिस ने कहा आप करना क्या चाहते हैं? हमने तो सजा नहीं सुनाई जिन्होंने हमारे अदालती फैसले पर अमल नहीं किया, हम तो 2 कदम पीछे हट रहे हैं। जरा अंदाजा करें यह कितनी शर्मनाक बात है। यह वक्त नहीं है अदालतों पर तनकीद करने का, लेकिन हमने सजा नहीं सुनाई। हजूर आपने सजा नहीं सुनाई, इसीलिए यह कुछ हो रहा है। आपके फैसले को रद्दी की टोकरी के अंदर जूती की नोक पर रखा जा रहा है, हाई कोर्ट के फैसले को जूती की नोक पर रखा जा रहा है, पूरी अदालतों का तमाशा बना हुआ है, मजाक उड़ाया जा रहा है। यही वजह है कि आपने सजा नहीं सुनाई। फिर आपने कहा कि हम 2 कदम पीछे हटे हैं। सो मोटो तो आपने खुद लिया था,
100 موٹو تو آپ نے خود لیا تھا, کسی نے آپ کو بلاوا نہیں بھیجا تھا کہ چیف جسٹس صاحب اس پہ 100 موٹو لیں. 100 موٹو لے کے قوم کا برا حال ہو چکا ہے, گنڈا گردی ہے. KPK کے اندر عبوری حکومت 90 دن کے لیے تھی, آج 6 مہینے ہو گئے. پنجاب کے اندر یہی صورتحال ہے, لوگ ملک سے بھاگ بھاگ کے جا رہے ہیں, کشتیوں کے اندر گوتے کھا کے مچھلیوں کی غذائیں وہاں پہ بنتے جا رہے ہیں, مر رہے ہیں, مہنگائی کا برا حال ہے. بجٹ کے اندر وہ ٹیکس لگا دیے گئے ہیں کہ یہ مزدوری کرنے والی قوم جو ہے وہ چیئرمین سینٹ کا پیٹ پالے گی یا اس اشرافیہ کا پیٹ پالے گی, وہ ٹیکس 35% لگا دیے گئے ہیں اور نچوڑ کے کھا گئی ہے یہ حکومت, یہ رجیم. ملک کے اندر بجلی کی لوڈ شیڈنگ اتنی ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے جون کی گرمی کے اندر لوگوں کا حال کیا ہو رہا ہے. لوگوں کی واحد نظر جو اس وقت اٹھا لیے جاتی ہیں, غائب کر لیے جاتی ہیں, گھروں کے اندر جا کے ان کو توڑا جاتا ہے, عورتوں پر ہاتھ ڈالا جاتا ہے, عزتیں کسی کی محفوظ نہیں ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیچھے ہٹے ہیں. یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو پیچھے ہٹے, یہ وقت ہے پیچھے ہٹنے کا. میرا بڑا بنیادی سوال ہے, یہ وقت ہے پیچھے ہٹنے کا؟ اور آپ کا صرف کام یہ ہے کہ کرسی پر بیٹھ کے, کرسی عدل پر بیٹھ کے آپ ریمارکس دیں, اور اس ریمارکس کے بدلے میں آپ ٹوں ٹاں کرنے والی گاڑیوں کے جو ہے وہ جھوٹے بھی لیں, اور آپ پروٹوکول بھی لیں, اور آپ بھاری تنخواہیں بھی لیں, اور آپ صرف پیچھے ہٹیں. قوم, بندیال صاحب اور سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان, آپ کو اس لیے اتنا پروٹوکول آپ کی عزت نہیں کرتی کہ آپ صرف کرسی عدل پر بیٹھ کر ریمارکس دیں. قوم آپ سے انصاف کی توقع کرتی ہے کہ آپ قوم کے جج ہیں, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, آپ انصاف دیں. یہ بے بسی, اس پر کیا کہیں. یعنی ہم یہ وقت ایک قدم پیچھے ہٹنے کا, یہ قدم آگے بڑھ کے قوم کو انصاف دینے کا ہے. جج صاحب, یہ وقت پیچھے ہٹنے کا نہیں ہے. اچھا جی, جسٹس منصور علی شاہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں. سلمان اکرم راجہ, میں اپنا کنڈکٹ اچھی طرح جانتا ہوں. جسٹس منصور علی شاہ کوئی ایک انگلی بھی اٹھا دے, میں پھر کبھی اس بینچ کا حصہ نہیں بنتا. اس موقع پر اعتراض کی کوئی حیثیت نہیں. حامد خان, آپ معزز جج خود ہی معذرت کر چکے ہیں. چیف جسٹس M.R. کیانی نے اپنے طلباء سے مذاق میں ایک بات کہی تھی. فیصل صدیق ایڈوکیٹ نے کہا کہ جب آپ کیس ہارنے لگیں تو آپ بینچ پر ہی اعتراض کر دیں. انہوں نے کہا, جسٹس M.R. صدیقی نے کہا تھا جب آپ کیس ہارنے لگیں تو آپ بینچ پر ہی اعتراض کر دیں. تو یہی اس وقت جو ہے وہ بچتا ہے. عدالت نے پہلے بھی تحمل کا مظاہرہ کیا. عدالت کے فیصلے پر عمل اخلاقی ذمہ داری ہے. ہمارے پاس فیصلوں پر عمل کے لیے کوئی چھڑی نہیں. بہت سے لوگوں کے پاس چھڑی ہے, لیکن ان کی اخلاقی اتھارٹی کیا ہے؟ اچھا, جسٹس منصور علی شاہ جسٹس جواد خواجہ کے رشتہ دار ہیں. وفاقی حکومت کی ہدایت پر جسٹس منصور علی شاہ مقدمہ نہ سنیں. اٹارنی جنرل. اچھا, جسٹس منصور علی شاہ وفاقی حکومت کے اعتراض کے بعد بینچ سے علیحدہ ہو گئے. اچھا جی, کیا حکومت ایک مرتبہ پھر تناسب کے ایشو پر جانا چاہتی ہے؟ کسی نے یہ نہیں کہا کہ 90 دنوں میں انتخابات آئینی تقاضا ہے. فیصلے پر اصولی طور پر کوئی اعتراض نہیں, تناسب پر اعتراض اٹھایا گیا. موجودہ کیس بہت سادہ ہے, آپ بنیادی حقوق کو کیسے ختم کریں گے؟ درخواست گزار جسٹس جواد خواجہ درویش انسان ہیں, میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے. جواد خواجہ کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں. بینچ کے ممبران پر اعتراض اٹھا کر کیا چاہتے ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال؟ انہوں نے کہا چاہتے کیا ہیں, کیا چاہتے ہیں؟ اچھا جی, اس کے علاوہ جو آج اعتزاز لطیف خوصہ کی جانب سے کہا گیا, انہوں نے کہا کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. آج کا دن 9 مئی سے بھی زیادہ سیاہ دن ہے. حکومت نے اپنی شکست تسلیم کر لی ہے. اگر بینچ پر اعتراض تھا تو 2 دن پہلے بتا دیتے. یہ لطیف خوصہ نے کہا آج 9 مئی سے زیادہ سیاہ دن ہے, آج 9 مئی سے زیادہ شرمناک دن ہے. بات ہم خیالوں سے آگے بڑھ گئی. وفاقی حکومت کی نظر میں آج جسٹس منصور علی شاہ بھی ایک کمپرومائزڈ جج ہیں جو ذاتی تعلق اور رشتہ داریوں کو انصاف سے بالا تر رکھتے ہیں. وفاقی حکومت ابھی کل تک جسٹس منصور علی شاہ کے فیصلوں کو سیلیبریٹ کرتی تھی. سہیل راشد صاحب صحافی, انہوں نے کہا کل تک تو سیلیبریٹ کیا جاتا تھا منصور علی شاہ صاحب کے فیصلوں کو, اور آج جناب ان پر اعتراض اٹھایا جا رہا ہے. ضمانت ہونے کے باوجود پرویز لائی ایک بار پھر گرفتار. تو پرویز لائی کو دوبارہ پہلے ان کو رہا نہیں کیا جا رہا تھا ضمانت کے باوجود, اب ضمانت کے باوجود دوبارہ چودھری پرویز الہی کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اینکر عمران ریاض کے حوالے سے آج سماعت ہوئی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے پوچھا ہاں جی کیا پیش رفت ہے؟ ان کے وکیل نے بتایا کہ مثبت سمت کی طرف معاملات جا رہے ہیں. ہو سکتے ہیں اگلے چند گھنٹوں میں, چند دنوں میں یا چند منٹوں میں جو اینکر عمران ریاض ہیں وہ رہا ہو جائیں. تو انہوں نے کہا چلیں اچھی بات ہے اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ جی اس وقت معاملات ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے اندر عمران خان موجود ہیں, وہاں پر بھی جو ہے سماعت ہو رہی ہے, اور 9 مئی کے واقعات کے اندر ان کی گرفتاری اور باقی کیسز کے اندر ان کی ضمانت درکار ہے, تو اس لیے خان صاحب وہاں پر موجود ہیں. جبکہ سماعت جاری ہے, چیف جسٹس نے واضح پوچھا کہ کیا کسی اور ملک کے اندر کوئی مثال موجود ہے کہ سویلینز کا فوجی عدالتوں کے اندر ٹرائل ہوتا ہو؟
तो जितने वकील साहबान हैं जो दलाइल दे रहे हैं, उन्होंने कहा ना भारत के अंदर होता है ना अमेरिका के अंदर होता है, कोई बहुत ही हंगामी हालात हो जाए, कोई स्पेशल हालात बन जाए, कोई बहुत बड़ा हमला हो जाए तो उसके अंदर फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल होता है। लेकिन दुनिया के बड़े मुल्कों के अंदर किसी भी सिविलियन का किसी फौजी अदालत के अंदर ट्रायल नहीं होता। ये सूरत हाल है। बड़ा फैसला वाज़ेह है कि कोई जवाज़ ही नहीं है सुप्रीम कोर्ट को ये कहने का कि फौजी अदालतें जी जो चाहें कर सकती हैं। आज सलमान अकरम राजा ने कहा कि फौजी अदालतें यानी किसी के पास तो अथॉरिटी नहीं आइन के मुताबिक कि वो जुडिशल कार्रवाई कर सके, वो अदालत बन सके, तो फिर फौजी अदालतें कैसे जो है वो सिविलियन का ट्रायल कर सकती हैं। यह सूरत हाल बड़ी वाज़ेह है। इमरान खान को घेरने का वाहिद तरीका फौजी अदालतें ही हैं। उस हवाले से भी मामला जो हैं वो इनके काबू में नहीं आ रहे। तो अब DGISPR जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। सुनते हैं, देखते हैं क्या निकलता है, क्या नई आज लेकिन एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हो सकती है। एक बहुत बड़ा इमरान खान पर इल्ज़ाम लगाया जा सकता है। यानी आज के बाद सियासत एक नई सूरत, एक नए रंग के अंदर आपके सामने आएगी और इमरान खान के गिर्द घेरा जो है वो मज़ीद तंग किया जा सकता है। बहरहाल जी देखते हैं इस मुल्क के अंदर जो तमाशा लगा हुआ है, जो ड्रामेबाजी हो रही है, जो आम लोगों का मजाक उड़ाया जा रहा है, जो अदालतें खुद अपना मजाक उड़वा रही हैं। और मैं समझता हूँ ये जज साहबान खुद अपने फैसलों का मजाक उड़वा रहे हैं। अपनी एक बहुत बड़ी अदालत, सुप्रीम कोर्ट बहुत बड़ी अदालत होती है, लेकिन जब ये लोग खुद ही अपनी इज्जत नहीं करवाना चाहते, खुद ही कहते हैं कि हम 2 कदम पीछे हट रहे हैं, तो फिर कोई अदारा क्यों इनकी इज्जत करेगा, क्यों इनकी बात सुनेगा।